अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वारिस की बात में खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम आपको ऐसी बातों से रोशनास कराने जा रहे हैं जो शायद आपको आपके बारे में बहुत कुछ बताएं। क्या आपने कभी सोचा है कि हम क्यों अक्सर दूसरों की राय से मुत्तफिक हो जाते हैं, या क्यों हम हमेशा एक ही किस्म की मालूमात की तलाश में रहते हैं? ये सब कुछ हमारे अंदर छुपी हुई कुछ आदत हैं जिन्हें साइंसदानों ने बहुत करीब से देखा है। आज हम आपको इंसानी रवैये के ऐसे 6 हैरत अंगेज नफ्सियाती हक़ाइक़ बताएंगे जो आपको हैरान कर देंगे। ये नफ्सियाती हक़ाइक़ हमें बताते हैं कि हम कैसे एक दूसरे को मुतासिर करते हैं, अपने ख्यालात कैसे बनाते हैं और हम अपने इर्द गिर्द की दुनिया को कैसे देखते हैं। कभी आपने किसी ग्रुप में किसी ऐसे फैसले की हिमायत की होगी या तस्लीम किया होगा जिससे आप बिल्कुल मुत्तफिक न थे, लेकिन फिर भी आप खामोश रहे होंगे, या किसी बहस में आपने सिर्फ वही दलाइल इस्तेमाल किए होंगे जो आपके ख्याल में सही थे और बाकी सबको नजरअंदाज कर दिया होगा। ये सब कुछ हमारे अंदर की वो ताकत है जो हमें दूसरों के साथ मिलजुल कर रहने के लिए मजबूर करती है, लेकिन ये ताकत कभी कभी हमारे लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकती है। आइए आज की इस वीडियो में हम उन सब बातों को तफसील से समझते हैं और ये भी सीखते हैं कि हम इन नफ्सियाती हक़ाइक़ को अपनी जिंदगी में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये वीडियो आपके लिए न सिर्फ दिलचस्प होगी बल्कि आपको खुद को बेहतर तौर पर समझने में मदद भी करेगी। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। नंबर 1, मुताबिकत। कभी आपने किसी पार्टी में ऐसा किया है कि हर कोई एक खास मौजू पर बात कर रहा हो और आप भी बस उनकी बातों में शामिल होने के लिए साथ शामिल हो गए हो, हालांकि आपके दिल में कुछ और ही ख्याल हो? या किसी ग्रुप में आपने ऐसा फैसला मान लिया हो जिससे आप बिल्कुल मुत्तफिक ना हो, बस इसलिए कि दूसरे सब इससे मुत्तफिक थे? अगर ऐसा है तो आप अकेले नहीं हैं। ये अमल जिसे नफ्सियात में मुताबिकत कहते हैं, हम सब के साथ होता है। मुताबिकत का मतलब है कि हम दूसरों के असर में आकर अपनी राय, अपने ख्यालात और अपने रवैये को बदल लेते हैं। ये एक फितरी बात है जो हम सब के साथ है। हम सब इज्तिमाई मखलूक हैं और हम दूसरों के साथ ताल्लुकात जोड़ने की ख्वाहिश रखते हैं, इसलिए हम अक्सर दूसरों के साथ मिलने की कोशिश करते हैं, चाहे हमें इसके लिए अपनी असल राय को छुपा कर रखना ही क्यों न पड़े। स्टैनले मिलग्राम का तजर्बा इस बात की एक बहुत अच्छी मिसाल है कि मुताबिकत किस हद तक ताकतवर हो सकती है। इस तजर्बे में लोगों को हुक्म गया था कि वो अपने साथी दूसरे लोगों को बिजली के झटके लगाएं। बहुत से लोगों ने ऐसा इसलिए किया कि उन्हें हुक्म दिया गया था, हालांकि उन्हें खुद को ऐसा करते हुए बहुत बुरा लग रहा था। ये तजर्बा बताता है कि जब हम किसी अथॉरिटी या दबाव के तहत होते हैं तो हम अपने असूलों को भी भूल जाते हैं। मुताबिकत एक पेचीदा अमल है और इस पर बहुत सारी नफ्सियाती तहकीकें हो चुकी हैं। यह हमारी शख्सियत, ग्रुप के साइज और सूरत हाल पर मुनहसर होता है। कभी कभी मुताबिकत एक अच्छी बात होती है, जैसे कि जब हम किसी नेक ग्रुप में शामिल होते हैं और उनके रवाज को अपनाते हैं, लेकिन कभी कभी ये हमारे लिए नुकसानदेह भी हो सकती है, जैसे कि जब हम किसी गलत काम को सिर्फ इसलिए कर लेते हैं कि दूसरे भी कर रहे हैं। खुलासा यह है कि मुताबिकत एक ऐसा अमल है जिसे हम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत बार देखते हैं। यह हमें समझने में मदद करता है कि लोग क्यों मुख्तलिफ सूरत हाल में मुख्तलिफ किस्म का बर्ताव करते हैं। अगर हम इस अमल को समझ लें, हम इसे अपनी जिंदगी में बेहतर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। नंबर 2, एश कन्फर्मिटी एक्सपेरिमेंट। एश कन्फर्मिटी एक्सपेरिमेंट एक मशहूर नफ्सियाती तजर्बा है जिसके जरिए ये जानने की कोशिश की गई कि लोग किस हद तक दूसरों के ख्यालात और राय से मुतासिर होते हैं। इस तजर्बे में लोगों को एक लाइन का साइज बताना होता था, लेकिन इसमें एक चाल ये थी कि ज्यादातर लोग गलत जवाब देते थे। जिस शख्स से असल में जवाब पूछा जाता था वो अक्सर दूसरों की गलत राय से मुतासिर होकर खुद भी गलत जवाब देता था। इस तजर्बे से ये बात सामने आई कि लोग अक्सर दूसरों के साथ मिलने की ख्वाहिश में अपनी राय को दबा देते हैं, खास तौर पर जब वो किसी ग्रुप में होते हैं और उन्हें लगता है कि दूसरे लोग उनसे ज्यादा जानदार हैं। ये रवैया हमारे रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करता है। मसलन हम अक्सर अपने दोस्तों या खानदान वालों की राय से मुतासिर होकर फैसला करते हैं, चाहे वो फैसला हमारे लिए सही हो या गलत। ये रवैया हमारे लिए फायदेमंद भी हो सकता है और नुकसानदेह भी। एक तरफ तो ये हमें दूसरों के साथ ताल्लुकात बनाने में मदद देता है और हम इज्तिमाई तौर पर काम सीखते हैं, लेकिन दूसरी तरफ ये हमें अपने ख्यालात और राय को आजादाना तौर पर ज़ाहिर करने से रोक सकता है और हमें गलत फैसले करने पर मजबूर कर सकता है। इसलिए हमें हमेशा अपनी सोच पर एतमाद रखना चाहिए और दूसरों के दबाव में आकर अपने फैसले नहीं करने चाहिए। हमें मुख्तलिफ नुक्ते नजर को समझने की कोशिश करनी चाहिए और फिर अपने फैसले खुद लेने चाहिए। नंबर 3, कन्फर्मेशन बायस।
کنفرمیشن بیس ایک دلچسپ اور عام نفسیاتی رجحان ہے جس میں ہم اپنے موجودہ خیالات یا نظریات کو مضبوط کرنے کے لیے صرف انہی معلومات پر توجہ دیتے ہیں جو ان کے مطابق ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم وہ معلومات نظر انداز کر دیتے ہیں جو ہمارے نظریے سے مختلف ہوں یا اسے چیلنج کرتی ہوں۔ مثال کے طور پر سیاسی بحثوں میں اکثر لوگ اپنی رائے کو درست ثابت کرنے کے لیے انہی حقائق اور حوالوں کا استعمال کرتے ہیں جو ان کے نظریات سے میل کھاتے ہیں۔ وہ صرف ان ذرائع سے معلومات حاصل کرتے ہیں جو ان کے خیالات کی تائید کریں، چاہے اس کا مطلب یہ ہو کہ وہ دوسرے نقطہ نظر کو نظر انداز کر رہے ہوں۔ دوستو، کیا آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ آپ اپنی رائے کو ثابت کرنے کے لیے صرف انہی معلومات کو قبول کرتے ہیں جو آپ کے خیالات سے متفق ہوں؟ یہ کنفرمیشن بائس کی ایک مثال ہو سکتی ہے۔ یہ رجحان ہمیں صحیح اور غیر جانبدارانہ فیصلے کرنے سے روک سکتا ہے اور ہمیں اپنی ہی سوچ میں محدود کر سکتا ہے۔ نمبر 4، کلاسیکل کنڈیشننگ۔ کلاسیکل کنڈیشننگ ایک ایسا سیکھنے کا عمل ہے جس کے ذریعے ہم کسی مخصوص چیز یا صورتحال کو کسی خاص رد عمل سے جوڑ لیتے ہیں۔ مثلا اگر آپ کو ڈاکٹر کے کلینک میں داخل ہوتے ہی ایک خاص قسم کی بو محسوس ہوتی ہے اور ڈاکٹر کے آلات کی آواز سنائی دیتی ہے اور آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کے بعد عام طور پر انجیکشن لگتا ہے جس سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے، تو وقت کے ساتھ آپ اس بو اور آواز کو انجیکشن کی تکلیف سے جوڑ لیں گے۔ نتیجے کے طور پر جب بھی آپ کو یہ بو اور آواز سنائی دے گی تو آپ کو ڈر لگنے لگے گا کیونکہ آپ کا دماغ اسے تکلیف سے جوڑ دیتا ہے۔ یہ عمل ہماری روزمرہ کی زندگی میں بہت سی صورتوں میں ہوتا ہے، جیسے کسی خاص کھانے کی بو سے اچھی یاد آنا یا کسی خاص جگہ پر جا کر پریشان ہو جانا۔ نمبر 5، کینونیکل پرسپیکٹو۔ کینونیکل پرسپیکٹو ایک خاص زاویہ ہے جس سے ہم چیزوں کو دیکھنا پسند کرتے ہیں تاکہ ان کی اصل شکل اور خصوصیات واضح طور پر نظر آئیں۔ یہ ایک ایسا زاویہ ہے جو ہمیں کسی چیز کی گہرائی، ساخت اور تفصیلات کو بہتر انداز میں سمجھنے میں مدد کرتا ہے۔ مثلا جب ہم ایک کافی کا کپ دیکھتے ہیں تو ہم خود بخود اسے کچن کے کاؤنٹر پر رکھا ہوا تصور کرتے ہیں اور تھوڑا سا اوپر سے دیکھتے ہوئے تصور کرتے ہیں۔ یہ زاویہ ہمیں کافی کے کپ کی شکل، اس کے ہینڈل اور اس کی گہرائی کو بہتر طور پر دکھاتا ہے۔ یہ زاویہ نہ صرف ہمیں چیزوں کو پہچاننے میں آسان بناتا ہے بلکہ ہمارے دماغ کو معلومات کو بہتر طور پر سمجھنے اور تجزیہ کرنے میں مدد دیتا ہے۔ اس طرح کینونیکل پرسپیکٹو ہماری روزمرہ کی زندگی میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے اور ہمیں دنیا کو ایک خاص انداز سے دیکھنے میں مدد کرتا ہے۔ نمبر 6، the impact of environment۔ ماحول کا انسانی رویے پر گہرا اثر ہوتا ہے۔ اس کا مشہور ثبوت اسٹیفن فورڈ پریزن ایکسپیریمنٹ میں ملتا ہے۔ اس تجربے میں شرکاء کو 2 گروپوں میں تقسیم کیا گیا۔ ایک گروپ کو جیل کے گارڈز کا کردار دیا گیا جبکہ دوسرے کو قیدی بنایا گیا۔ ان افراد میں کسی کا ماضی میں جرحانہ رویہ نہیں تھا، لیکن جیسے ہی یہ لوگ جیل جیسے ماحول میں آئے ان کے رویے میں حیرت انگیز تبدیلیاں دیکھنے میں آئیں۔ گارڈز کو یہ اختیار دیا گیا تھا کہ وہ جیل میں نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں۔ نتیجتاً اکثر گارڈز نے طاقت کا استعمال بڑھا دیا اور قیدیوں کو ڈرانے دھمکانے لگے یہاں تک کہ ان کے ساتھ بدسلوکی پر اتر آئے۔ دوسری طرف قیدی خود کو بے اختیار محسوس کرتے ہوئے دبے ہوئے اور خوفزدہ ہونے لگے۔ اس تجربے نے یہ واضح کیا کہ جب ہم کسی خاص ماحول میں آتے ہیں تو ہمارا رویہ بھی اس ماحول کے مطابق ڈھل جاتا ہے۔ یہ مثال ہمیں سمجھاتی ہے کہ ہم اپنے ماحول کے اثرات کے تحت کیسے فیصلے کرتے ہیں اور رد عمل ظاہر کرتے ہیں۔ جیل کے ماحول میں طاقت کے احساس نے گارڈز کو جابر بنا دیا اور قیدیوں میں بے بسی کا احساس بڑھا دیا۔ ہمارے ارد گرد کا ماحول کا نہ صرف ہماری سوچ بلکہ ہمارے عمل اور رد عمل پر بھی نمایاں اثر پڑتا ہے، چاہے ہم اس کا شعوری طور پر ادراک کریں یا نہ کریں۔ دوستو، آخر میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں، کیا آپ نے کبھی محسوس کیا کہ آپ کا رویہ مطابقت، کنفرمیشن بائس یا ماحول کے زیر اثر تبدیل ہوا ہو؟ ان مثالوں کے ذریعے کیا آپ نے اپنے ارد گرد یا اپنے فیصلوں میں ان اثرات کو محسوس کیا؟ اپنے خیالات اور تجربات کو ہمارے ساتھ کمنٹس میں شیئر کریں تاکہ ہم سب ایک دوسرے سے سیکھ سکیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو معلوماتی اور دلچسپ لگی تو اسے لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان دلچسپ پہلوؤں کو سمجھ سکیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو مزید ایسی ویڈیوز ملتی رہیں۔